इमसाल की किताब का तारुफ। इमसाल की किताब मकूलों और ज़रबुल मिसाल की सूरत में मजहबी और इखलाकी तलीमात का मजमुआ है। इनमें से अक्सर व बेशतर का तअल्लुक रोज़मर्रा की अमली ज़िंदगी से है। आगाज़ ही में याद दिलाया गया है कि इल्म व फ़हम हासिल करने के लिए खुदावंद को बुज़ुर्ग व बरतर और मुअज़्ज़म और मुअज़्ज़ज़ मानना ज़रूरी है। इसके बाद ना सिर्फ मजहबी इखलाकियात की बातें हैं बल्कि खुश इखलाकी, अदाब व अतवार और अक्ल आमा की बातें भी हैं। छोटे छोटे मकूलों में कदीम इसराइली उस्तादों की बसीरत और मुआमला फहमी नजर आती है और पता चलता है कि खास हालात में एक साहब हिकमत क्या करेगा। इनमें से बाज़ का तअल्लुक खानदानी तल्लुकात से और बाज़ का तअल्लुक कारोबारी मामलात से है। कुछ मकूले वो भी हैं जो समाजी और मुआशरती तल्लुकात में तकल्लुफ़ात और अदाब मजलिस का बयान करते हैं और कुछ ज़ब्त नफ्स की ज़रूरत बयान करते हैं। इस किताब में इनकसारी, सब्र व तहम्मुल, गरीबों का एहतराम और दोस्तों से वफादारी जैसी खूबियों के बारे में बहुत कुछ कहा गया है। सुलेमान की मिसाल, बाब नंबर 10। दना बेटा बाप को खुश रखता है लेकिन अहमक बेटा अपनी माँ का गम है। शरारत के खजाने अबस हैं लेकिन सदाकत मौत से छुड़ाती है। खुदावंद सादक की जान को फाका ना करने देगा पर शरीरों की हवस को दूर दफा करेगा। जो ढीले हाथ से काम करता है कंगाल हो जाता है लेकिन मेहनती का हाथ दौलतमंद बना देता है। वो जो गर्मी में जमा करता है दना बेटा है पर वो बेटा जो दरों के वक्त सोता रहता है शर्म का बायस है। सादक के सर पर बरकतें होती हैं लेकिन शरीरों के मुंह को जुल्म ढांकता है। रास्त आदमी की यादगार मुबारक है लेकिन शरीरों का नाम सड़ जाएगा। दना बेटा फरमान बजा लाएगा पर बकवासी अहमक पछाड़ खाएगा। रास्त रो बेखटके चलता है लेकिन जो खजरवी करता है जाहिर हो जाएगा। आंख मारने वाला रंज पुंचाता है और बकवासी अहमक पछाड़ खाएगा। सादका मुहैयात का चश्मा है लेकिन शरीरों के मुंह को जुल्म ढांकता है। अदावत झगड़े पैदा करती है लेकिन मोहब्बत सब खताओं को ढांक देती है। अक्लमंद के लबों पर हिकमत है लेकिन बेअकल की पीठ के लिए लठ है। दना आदमी इल्म जमा करते हैं लेकिन अहमक का मुंह करीबी हलाकत है। दौलतमंद की दौलत उसका मोहकम शहर है, कंगाल की हलाकत उसी की तंग दस्ती है। सादे की मेहनत जिंदगानी का बायस है, शरीर की इकबाल मंदी गुनाह कराती है। तरबियत पजीर जिंदगी की राह पर है लेकिन मलामत को तर्क करने वाला गुमराह हो जाता है। अदावत को छुपाने वाला दरोगो है और तोहमत लगाने वाला अहमक है। कलाम की कसरत खता से खाली नहीं लेकिन होठों को काबू में रखने वाला दना है। सादक की जुबान खालिस चांदी है, शरीरों के दिल बेकद्र हैं। सादक के होंठ बहुतों को गज़ा पहुंचाते हैं लेकिन अहमक बेअक्ली से मरते हैं। खुदावंद ही की बरकत दौलत बख्शती है और वो उसके साथ दुख नहीं मिलाता। अहमक के लिए शरारत खेल है पर हिकमत अक्लमंद के लिए है। शरीर का खौफ उस पर आ पड़ेगा और सादकों की मुराद पूरी होगी। जब बघोला गुजरता है तो शरीर नेस्त हो जाता है लेकिन सादक अब्दी बुनियाद है। जैसा दांतों के लिए सिरका और आंखों के लिए धुआं वैसे ही काहिल अपने भेजने वालों के लिए है। खुदावंद का खौफ उम्र की दराजी बख्शता है लेकिन शरीरों की जिंदगी कोताह कर दी जाएगी। सादकों की उम्मीद खुशी लाएगी लेकिन शरीरों की तवक्का खाक में मिल जाएगी। खुदावंद की राह रास्तबाजों के लिए पनाहगाह लेकिन बदकिरदारों के लिए हलाकत है। सादकों को कभी जुम्बश ना होगी लेकिन शरीर जमीन पर कायम नहीं रहेंगे। सादक के मुंह से हिकमत निकलती है लेकिन कज गो जुबान काट डाली जाएगी। सादक के होंठ पसंदीदा बात से आशना है लेकिन शरीरों के मुंह कज गोई से। आमीन। इमसाल की किताब, बाब नंबर 11। दगा के तराजू से खुदावंद को नफरत है लेकिन पूरा बाट उसकी खुशी है। तकब्बर के हमरा रसवाई आती है लेकिन खाकसारों के साथ हिकमत है। रास्तबाजों की रास्ती उनकी रहनुमा होगी लेकिन दगाबाजों की कजरवी उनको बर्बाद करेगी। कहर के दिन माल काम नहीं आता लेकिन सदाकत मौत से रहाई देती है। कामल की सदाकत उसकी रहनुमाई करेगी लेकिन शरीर अपनी ही शरारत से गिर पड़ेगा। रास्तबाजों की सदाकत उनको रहाई देगी लेकिन दगाबाज अपनी ही बदनिश्ती में फंस जाएंगे। मरने पर शरीर की तवक्का खाक में मिल जाती है और जालिमों की उम्मीद नेस्त हो जाती है। सादक मुसीबत से रहाई पाता है और शरीर उसमें पड़ जाता है। बेदीन अपनी बातों से अपने पड़ोसी को हलाक करता है लेकिन सादक इल्म के जरिया से रहाई पाएगा।
صادقوں کی خوشحالی سے شہر خوش ہوتا ہے اور شریروں کی ہلاکت پر خوشی کی للکار ہوتی ہے۔ راست بازوں کی دعا سے شہر سرفرازی پاتا ہے، لیکن شریروں کی باتوں سے برباد ہوتا ہے۔ اپنے پڑوسی کی تحقیر کرنے والا بے عقل ہے، لیکن صاحب فہم خاموش رہتا ہے۔ جو کوئی لترا پن کرتا پھرتا ہے راز فاش کرتا ہے، لیکن جس میں وفا کی روح ہے وہ رازدار ہے۔ نیک صلاح کے بغیر لوگ تباہ ہوتے ہیں، لیکن صلاح کاروں کی کثرت میں سلامتی ہے۔ جو بیگانہ کا ضامن ہوتا ہے سخت نقصان اٹھائے گا، لیکن جس کو ضمانت سے نفرت ہے وہ بے خطر ہے۔ نیک سیرت عورت عزت پاتی ہے اور تندخو آدمی مال حاصل کرتا ہے۔ رحم دل اپنی جان کے ساتھ نیکی کرتا ہے، لیکن بے رحم اپنے جسم کو دکھ دیتا ہے۔ شریر کی کمائی باطل ہے، لیکن صداقت بونے والا حقیقی اجر پاتا ہے۔ صداقت پر قائم رہنے والا زندگی حاصل کرتا ہے اور بدی کا پیرو اپنی موت کو پہنچتا ہے۔ کج دلوں سے خداوند کو نفرت ہے، لیکن کامل رفتار اس کی خوشنودی ہے۔ یقیناً شریر بے سزا نہ چھوٹے گا، لیکن صادقوں کی نسل رہائی پائے گی۔ بے تمیز عورت میں خوبصورتی گویا سور کی ناک میں سونے کی نت ہے۔ صادق کی تمنا صرف نیکی ہے، لیکن شریروں کی امید غضب ہے۔ کوئی تو بتھراتا ہے پر تو بھی ترقی کرتا ہے، اور کوئی واجبی خرچ سے دریغ کرتا ہے پر تو بھی کنگال ہے۔ فیاض دل موٹا ہو جائے گا اور سیراب کرنے والا خود بھی سیراب ہوگا۔ جو غلہ روک رکھتا ہے لوگ اس پر لعنت کریں گے، لیکن جو اسے بیچتا ہے اس کے سر پر برکت ہوگی۔ جو دل سے نیکی کی تلاش میں ہے مقبولیت کا طالب ہے، لیکن جو بدی کی تلاش میں ہے وہ اسی کے آگے آئے گی۔ جو اپنے مال پر بھروسہ کرتا ہے گر پڑے گا، لیکن صادق ہرے پتوں کی طرح سرسبز ہوں گے۔ جو اپنے گھرانے کو دکھ دیتا ہے ہوا کا وارث ہوگا، اور احمق دنا دل کا خادم بنے گا۔ صادق کا پھل حیات کا درخت ہے، اور جو دانش مند ہے دلوں کو مو لیتا ہے۔ دیکھ صادق کو زمین پر بدلا دیا جائے گا، تو کتنا زیادہ شریر اور گناہگار کو۔ آمین۔ امثال کی کتاب باب نمبر 12۔ جو تربیت کو دوست رکھتا ہے وہ علم کو دوست رکھتا ہے، لیکن جو تنبیہ سے نفرت رکھتا ہے وہ حیوان ہے۔ نیک آدمی خداوند کا مقبول ہوگا، لیکن برے منصوبے باندھنے والے کو وہ مجرم ٹھہرائے گا۔ آدمی شرارت سے پائیدار نہیں ہوگا، لیکن صادقوں کی جڑ کو کبھی جنبش نہ ہوگی۔ نیک عورت اپنے شوہر کے لیے تاج ہے، لیکن ندامت لانے والی اس کی ہڈیوں میں بوسیدگی کی مانند ہے۔ صادقوں کے خیالات درست ہیں، لیکن شریروں کی مشورت مکر ہے۔ شریروں کی باتیں یہی ہیں کہ خون کرنے کے لیے طاق میں بیٹھے، لیکن صادقوں کی باتیں ان کو رہائی دیں گی۔ شریر پچھاڑ کھاتے اور نیست ہوتے ہیں، لیکن صادقوں کا گھر قائم رہے گا۔ آدمی کی تعریف اس کی عقل مندی کے مطابق کی جاتی ہے، لیکن بے عقل حقیر ہوگا۔ جو چھوٹا سمجھا جاتا ہے لیکن اس کے پاس ایک نوکر ہے اس سے بہتر ہے جو اپنے آپ کو بڑا جانتا ہے اور روٹی کا محتاج ہے۔ صادق اپنے چپائے کی جان کا خیال رکھتا ہے، لیکن شریروں کی رحمت بھی عین ظلم ہے۔ جو اپنی زمین میں کاشتکاری کرتا ہے روٹی سے سیر ہوگا، لیکن بطالت کا پیرو بے عقل ہے۔ شریر بد کرداروں کے دام کا مشتاق ہے، لیکن صادقوں کی جڑ پھلتی ہے۔ لبوں کی خطا کاری میں شریر کے لیے پھندا ہے، لیکن صادق مصیبت سے بچ نکلے گا۔ آدمی کے کلام کا پھل اس کو نیکی سے آسودہ کرے گا، اور اس کے ہاتھوں کے کیے کی جزا اس کو ملے گی۔ احمق کی روش اس کی نظر میں درست ہے، لیکن دنا نصیحت کو سنتا ہے۔ احمق کا غضب فوراً ظاہر ہو جاتا ہے، لیکن ہوشیار ندامت کو چھپاتا ہے۔ راست گو صداقت ظاہر کرتا ہے، لیکن جھوٹا گواہ دغا بازی۔ بے تحمل بولنے والے کی باتیں تلوار کی طرح چھیدتی ہیں، لیکن دانش مند کی زبان صحت بخش ہے۔ سچے ہون ہمیشہ تک قائم رہیں گے، لیکن جھوٹی زبان دم بر کی ہے۔ بدی کے منصوبے باندھنے والے کے دل میں دغا ہے، لیکن صلح کی مشورت دینے والوں کے لیے خوشی ہے۔ صادق پر کوئی آفت نہیں آئے گی، لیکن شریر بلا میں مبتلا ہوں گے۔ جھوٹے لبوں سے خداوند کو نفرت ہے، لیکن راست کار اس کی خوشنودی ہے۔ ہوشیار آدمی علم کو چھپاتا ہے، لیکن احمق کا دل حماقت کی منادی کرتا ہے۔ محنتی آدمی کا ہاتھ حکمران ہوگا، لیکن سست آدمی بھاج گزار بنے گا۔ آدمی کا دل فکر مندی سے دب جاتا ہے، لیکن اچھی بات سے خوش ہوتا ہے۔ صادق اپنے ہمسائے کی رہنمائی کرتا ہے، لیکن شریروں کی روش ان کو گمراہ کرتی ہے۔ سست آدمی شکار پکڑ کر کباب نہیں کرتا، لیکن انسان کی گراں بہا دولت محنتی پاتا ہے۔
صداقت کی راہ میں زندگی ہے اور اس کے رستہ میں ہرگز موت نہیں۔ آمین۔